बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम खबर की खबर के साथ मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर बुलंद इक़बाल। नाज़रीन, प्रोग्राम में सबसे पहले बात करेंगे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के हवाले से। खबर यह है कि शहबाज शरीफ को कराची से लड़ाने का फ़ैसला किया गया है। साथ साथ आज मरीम नवाज साहिबा के भी पेपर्स जो हैं, जो नॉमिनेशन पेपर्स हैं, वो हासिल कर लिए गए हैं। यानी अब लगता है ऐसा है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जो दिलचस्पी है या उनकी जो तवज्जो है वो पंजाब के साथ साथ कराची पर भी मज़कूर होगी। इस हवाले से मुख्तलिफ सियासी जमातों की जानिब से पहले ही पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को काफ़ी तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है। ख़ास तौर पर उनके जो सरबराह मियां मोहम्मद नवाज शरीफ हैं, उनके हवाले से बातें की जा रही हैं। आज भी जमात इस्लामी के हवाले से बात यानी उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस में हाफिज़ नईमुर रहमान साहब ने ये बात की कि जी एक शख्स को जो है बादशाह सलामत बनाने की तैयारी की जा रही है। इसके अलावा दीगर जमातें जिनमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी है, वो भी ये कहते हैं कि जी शायद अगर पहले से ये चीज़ें हैं कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को हुकूमत देनी है और वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को बनाना है तो फिर इलेक्शन की ज़रूरत नहीं है। ये पहले ही बिलावल भुट्टो ज़रदारी कह चुके थे। बहरहाल अब कराची से इलेक्शन लड़ने के इस ऐलान के बाद जो है मुत्तहिदा क़ौमी मूवमेंट से भी सवालात किए गए कि जी कोई सीट एडजस्टमेंट हुई है तो उसका जवाब दें। लेकिन मुत्तहिदा क़ौमी मूवमेंट पाकिस्तान के सीनियर डिप्टी कन्वीनर मुस्तफ़ा कमाल साहब का ये कहना था कि सीट या नामों के हवाले से कोई बातचीत नहीं हुई। अभी तो फ़िलहाल पेपर्स जमा करा दिए जाएंगे, उसके बाद जहां जिसका असर रसूख होगा उस हवाले से इलेक्शन लड़ा जाएगा। यानी इस वक्त जो है ये जो फैसला करना मुश्किल होगा कि कौन सी सीट किसके साथ एडजस्ट की जाएगी या कौन सी सीट में किसको अपने साथ बैठाया जाएगा। इन चीज़ों का फैसला बाद में किया जाएगा। अभी सिर्फ नॉमिनेशन पेपर्स और बैकिंग पेपर्स जो है ना वो जमा करा दिए जाएंगे। कराची के बहुत से हलकों से काफ़ी बड़ी तादाद में नॉमिनेशन पेपर्स हासिल किए गए हैं और इनकी जो वसूली है या इनके जमा करने का सिलसिला जो है ये जारी है। अब इन तमाम कामों में काफ़ी हद तक तेज़ी नज़र आती है। ख़ास तौर पर अगर मैं बात करूँ NA 240 की, तो ये कराची साउथ की सीट है और इसके लिए तकरीबन 92 फॉर्म्स अब तक हासिल किए जा चुके हैं। इसलिए कि साउथ के बहुत से इलाके पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इन इलाकों में न सिर्फ 2018 बल्कि 2013 में भी नशिस्तें हासिल करती रही है, इसलिए काफ़ी सख्त मुकाबला देखने में आएगा। बहरहाल नाज़रीन, इसी वाले से हम बात करना चाहेंगे। इस वक्त हमारे साथ ऑनलाइन मौजूद हैं आसिफ बाजवा साहब, रहनुमा हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के, साबिक मेंबर सूबाई असेंबली भी हैं। अस्सलाम वालेकुम आसिफ बाजवा साहब, खुशामदीद कहते हैं सर। जी वालेकुम अस्सलाम, बहुत शुक्रिया सर आपका। जी सर, क्या पोजीशन है? पहले तो मुझे ये बताएं कि पंजाब में इलेक्शन की क्या गहमा गहमी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पंजाब में आज कल से लोगों ने नॉमिनेशन पेपर्स लिए हैं और आज कुछ हलकों में लोगों ने, बहुत थोड़े लोगों ने आज जमा करवाए हैं। सुबह के लिए बहुत ज्यादा लोग जो है वो सुबह इंशाल्लाह नॉमिनेशन पेपर दाखिल कराएंगे। सर, वो जो खबरें आ रही थी कि मुस्लिम लीग नून के पास कैंडिडेट्स जो हैं वो मुकम्मल नहीं है, कैंडिडेट्स की दरखास्तें पूरी नहीं हो रही हैं पंजाब से, तो ये खबरें गलत थी? अप्रॉक्सीमेटली मैं बड़ी जिम्मेदारी के साथ आपसे अर्ज करूंगा जी कि हमारे पास हर PP में, हर यानी पंजाब प्रोविंशियल असेंबली के एक एक हल्के में कहीं 5 है, कहीं 10 है, कहीं 12 है, कहीं 14 है। अच्छा, माशाल्लाह। हमारे पास 8 से 9 कैंडिडेट हैं पंजाब के हर हल्के में। और अभी आप कल और 22 और 23 तारीख को आपको पता चलेगा कि पंजाब के PP के किसी भी हल्के से हम आउट नहीं होंगे। हर जगह पे हमारे एक से ज्यादा कैंडिडेट होंगे। जिसको पार्टी टिकट देगी वो फिर इंशाल्लाह इलेक्शन कंटेस्ट करेगा। ठीक है। अच्छा सर, ये जो एक ऐलान आया कि शहबाज शरीफ साहब कराची से इलेक्शन कंटेस्ट करेंगे, काफ़ी लोगों को हैरानी भी हुई और ये सवाल भी पूछे आ रहे हैं मुत्तहिदा क़ौमी मूवमेंट पाकिस्तान से कि कैसे इलेक्शन, यानी क्या सीट एडजस्टमेंट क्या होगी, क्योंकि मरीम नवाज साहिबा के भी नॉमिनेशन पेपर जो है कराची से हासिल कर लिए गए। देखिए 2018 के इलेक्शन में आपके सामने है और इससे पहले भी शायद आपके प्रोग्राम में मैं अर्ज कर चुका हूँ कि मेरा ख्याल 80 या 90 वोट्स यानी लेस देन 100। जी फैसल वाडा का जो हल्का था बल्दिया का, जिसपे बाद में मिफ्ता इस्माइल साहब को खड़ा किया गया था, कादर खान मंदोखेल उस पे कामयाब हुए थे, लेकिन बहुत क्लोज जो वो थी। अच्छा, तीसरे नंबर पे मुस्तफ़ा कमाल साहब जो हैं, जो PSP थी, वहां से उनका भी बड़ा वोट बैंक है। तो अगर इन दोनों में कोई किसी किस्म का सीट एडजस्टमेंट हो जाता, लेकिन प्रॉब्लम ये भी है कि मुस्तफ़ा कमाल साहब खुद भी ये सीट छोड़ना नहीं चाहेंगे। ये बहुत बड़ा टाई पड़ेगा, इसलिए कि मियां शहबाज शरीफ साहब चूंकि पहले जो है वो सेकंड नंबर पे रहे थे और बहुत कम वोटों से
یہ نشست نکالی گئی تھی پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے، فیصل واڈا کی نشست تھی، اور سیکنڈ ٹائم لوز کر گئے وہ بائی الیکشن میں، پھر لوز کر گئے تھے جب فیصل واڈا کی نااہلی کے بعد یہ سیٹ خالی ہوئی تھی تو وہ پی ٹی آئی ریٹین نہیں کر پائی تھی، قادر خان مندوخیل نے ریٹین کیا، لیکن اس پہ بڑے تحفظات تھے اس لیے کہ مفتاح اسماعیل جو ہیں وہ اپنی شکست ماننے کو تیار نہیں تھے پاکستان مسلم لیگ نون کی طرف سے۔ دیکھیے جو جنرل الیکشن ہوتا ہے اس کے اور انداز ہوتا ہے، اور جو بائی الیکشن ہوتے ہیں وہ آپ کو سمجھ ہے مجھ سے زیادہ کہ اس کا الیکشن جو ہے نا وہ ذرا ڈفرینٹ ٹائپ کا ہوتا ہے۔ دوسری بات یہ جو آپ نے فرمائی کہ مصطفیٰ کمال جو ہیں وہ ان کی یہ سیٹ ہے، اور وہ دیکھیں جب آپ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کرتے ہیں تو گیو اینڈ ٹیک کی بات ہوتی ہے، نمبر 1۔ نمبر 2، دیکھیں مصطفیٰ کمال صاحب اس وقت سٹریس زیادہ کر سکتے ہیں، اگر وہ جیت گئے ہوتے تو میاں نواز شریف صاحب یا مریم بی بی کہتے کہ ہم نے یہاں سے ہی الیکشن لڑنا ہے، لیکن چونکہ دونوں دفعہ ہی مصطفیٰ کمال صاحب وہاں سے شکست کھا گئے، اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ وہ اس بات کو ضرور سمجھیں گے، کوشش کریں گے کہ وہ یہ سیٹ جو ہے یہاں پر پی ایم ایل این کا ووٹ سر، لیکن جتنے ووٹس انہوں نے وہاں سے حاصل کیے تھے کہیں اور سے اتنے ووٹس حاصل نہیں ہوئے تھے، اور مصطفیٰ کمال صاحب بھی ایک اہم اس وقت رہنما ہیں متحدہ قومی موومنٹ پاکستان کے، جنہیں اپنی سیٹ بھی ہر صورت حاصل کرنی ہے۔ سر بہت سی سیٹوں پہ تو مفروضے ہوتے ہیں نا کہ شاید یہ سیٹ نکال لیں گے، لیکن کیونکہ اگر پاکستان مسلم لیگ نون کی حمایت مل گئی مصطفیٰ کمال صاحب کو پھر تو میرے خیال میں کوئی مشکل نہیں ہوگا ان کے لیے سیٹ نکالنا۔ دیکھیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ بینگ پارلیمنٹرین اور بینگ پولیٹیکل ورکر، میری رائے یہ ہے کہ مصطفیٰ کمال جیسے جو لیڈر ہیں وہ کسی ایک حلقے کے محتاج نہیں ہوتے۔ یہ دیکھیں وہ ایم کے سر وہ تو شہباز شریف صاحب بھی ایک حلقے کی محتاج نہیں ہے، وہ بھی اسی لیے تو وہ پنجاب سے جا کر کے کراچی میں سندھ میں الیکشن لڑ رہے ہیں، اگر محتاج نہیں ہے پنجاب سے بھی لڑیں گے سر، ایسا نہیں ہے کہ پنجاب سے نہیں لڑیں گے، ڈیفینیٹلی لڑیں گے، دو حلقوں سے ایک آدمی لڑ سکتا ہے، یہ کانسٹیٹیوشن میں امینڈمنٹ آ چکی ہے۔ تو اب میں یہ سمجھتا ہوں کہ پی ایم ایل این اور جو ایم کیو ایم ہے یہ یقینی طور پہ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کی طرف جائیں گے، اور ہماری بھی اور ایم کیو ایم کی بھی یہی خواہش رہی ہے کہ ایک دوسرے کے ساتھ مل کے انتخاب میں چلا جائے، اور یقینی طور پہ ہمیں کچھ گیو اینڈ ٹیک کرنا پڑے گا، اور میرا نہیں خیال کہ اس کے ساتھ والے حلقے یا کسی اور پنجاب میں آپ کا ووٹ بینک کہہ رہے ہیں کہ جی کم ہوا ہے، جیسے جیسے حکومت کی آپ نے اس کے بعد پھر یہ تمام چیزیں عوام میں ووٹ بینک جو پہلے تھا وہ اب نہیں رہا ہے، کیا یہ بات درست ہے سر؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ 21 اکتوبر 2023 کے بعد اگر لوگ یہ تجزیہ کریں اور اس پہ اپنی رائے فرمائیں کہ میاں محمد نواز شریف صاحب کے پاکستان آنے کے بعد پی ایم ایل این کا ووٹ بینک جو ہے وہ ڈاؤن ہوا ہے، کم ہوا ہے، تو یہ خام خیالی ہے، اور یہ درست بات نہیں ہے، یہ تجزیہ درست نہیں ہے۔ ہم تو یہاں پر دن بدن لوگ ہمارے ساتھ شامل ہو رہے ہیں، اور کوئی ایسا حلقہ نہیں ہے جہاں سے لوگ دوسری باتوں کو چھوڑ کے۔ آصف واجد صاحب سوری آپ کی بات کٹ کر رہا ہوں، لیکن یہاں ایک یہ بات بھی قابل ذکر ہے کہ نواز شریف صاحب جب آئے تھے جلسے میں انہوں نے کہا کہ میں کسی سے انتقام لینے نہیں آیا، کسی قسم کا بدلہ نہیں لیا جائے گا، میں بالکل کنسٹرکٹیو کام کرنے کے لیے آیا ہوں، مثبت سیاست کروں گا۔ اب نواز شریف صاحب ہر میڈیا ٹاک میں یہ ضرور کہتے نظر آتے ہیں کہ جی حساب تو ہوگا، احتساب ہوگا، حساب ہوگا۔ سر پاکستان میں انتقام تو احتساب کے ذریعے لیا جاتا ہے، اور کوئی دوسرا طریقہ تو نہیں، آپ گولی تو نہیں مارتے نا کہ کوئی سیاستدان دوسرے سیاستدان کو، احتساب کے ہی نام پہ تو انتقام ہوتا ہے۔ پی ٹی آئی کی گورنمنٹ میں کیا ہوتا رہا، پولیٹیکل مینیپولیشن کرنے کے لیے ٹوٹل نیب جو ہے نا، اب تو عدالتوں میں بیان دے دیا نیب کے سربراہ نے کہ جی وہ ہم اسی لیے کرتے تھے، ہم سے کہا جاتا تھا، ہم لوگوں کو اٹھا لیتے تھے، ان پہ کیسز بنا دیتے تھے، تو انتقام تو لیا ہی نیب کے تھرو جاتا ہے احتساب کے ذریعے، اور کون سا طریقہ ہے سر انتقام لینے کا؟ دیکھیے سر میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ایک شخص 2 دفعہ پنجاب، ایک دفعہ وزیر اعلیٰ فائنانس منسٹر رہے، پھر 2 دفعہ وزیر اعلیٰ پنجاب رہے، پھر 3 دفعہ وہ پرائم منسٹر الیکٹ ہوئے، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ میاں محمد نواز شریف صاحب جو ہیں وہ بڑے سیزنڈ اور سینئر پالیٹیشین ہیں، اور جو بات وہ کرتے ہیں وہ سوچ بچار کے بعد کرتے ہیں۔ دیکھیں ہمارا جو ورکر ہے، ہمارا جو سپورٹر ہے،
وہ ایک بات پہ کھڑا ہے، اس بات پہ جو میاں نواز شریف صاحب نے نعرہ لگایا تھا نا جب ان کی گورنمنٹ کو ان کو ایک تمامہ کے نام پہ اقامہ کی بنیاد پہ گھر بھیج دیا گیا تھا، تو انہوں نے ووٹ کو عزت کی بات کی تھی. اور آج بھی پاکستان مسلم لیگ نون کا ورکر اور پاکستان مسلم لیگ نون کا جو سپورٹر ہے اور جو ان کا ووٹر ہے وہ اس بات کو پسند کرتا ہے کہ میاں صاحب ووٹ کو عزت نعرے لگائیں اور ان کی بات مانی جائے، اور پاکستان میں جو لوگ جہاں پر جس بھی انتخابی نشان کے اوپر مہر لگے اس کو کاؤنٹ کیا جائے. ایسا نہ ہو کہ پی ایم ایل این کو ہرانے کے لیے پی ایم ایل این کے جہاں پہ شیر کے نشان پہ مہر لگائی گئی تھی اس کے ساتھ کسی دوسری پارٹی کے نشان کے اوپر بھی ڈبل مہر لگا کے ان کو ہرایا نہ جائے. یہ دراصل درست بات ہے اور پاکستان میں پی ایم ایل این کا ووٹر کا یہی تقاضا ہے. دوسری بات کہ میاں نواز شریف صاحب انتقام کی بات دیکھیں، اس کے بعد بھی انہوں نے کہا کہ میں سمجھتا ہوں کہ ہم نے پاکستان کو بچانا ہے. اور میں ایک عرض کر دوں سر، 6 مئی کو جب 1998 کو جب میاں نواز شریف صاحب نے انڈیا کے مقابلے میں 5 ایٹمی دھماکوں کے مقابلے میں 6 ایٹمی دھماکے کیے تو اس وقت یو ایس نے، یو کے نے اور یو این او نے، فرانس نے اور دنیا کی جو بڑی بڑی طاقتور ممالک ہیں جہاں بڑی بڑی جمہوریتیں ہیں انہوں نے میاں نواز شریف صاحب کے خلاف سخت ترین پابندیاں لگائیں اور پاکستان کے جو ایف سی اکاؤنٹ سے فارن کرنسی اکاؤنٹ ان کو فریز کر دیا گیا اور پاکستان کی امپورٹ اور ایکسپورٹ بند کر دی گئی. اور آج سے اس وقت زیادہ حالات دگرگوں کے پاکستان کی معیشت کے اور پاکستان کی معیشت ڈوبنے جا رہی تھی. پاکستان اس وقت سہارا دیا، بالکل میاں صاحب نے اس وقت نکالا اور آج بھی عوام یہ سمجھتی ہے کہ میاں نواز شریف صاحب پاکستان کو 16 مہینے جو آپ نے حکومت کی ہے اس میں بھی تو میاں نواز شریف صاحب بھی رہنمائی کر رہے تھے یا نہیں کر رہے تھے، منع کر دیا تھا انہوں نے؟ دیکھیے میں عرض کر دوں سر مختصراً بتا دیجیے گا مجھے اگلے سیگمنٹ پہ جانا ہے. میں اس کو بالکل شارٹ بات کروں گا. دیکھیے اس میں یہ عرض کر دوں کہ میاں محمد شہباز شریف صاحب جو کہ پی ڈی ایم کے کینڈیڈیٹ تھے اور ان کا اور پاکستان مسلم لیگ نواز کے وہ پریزیڈنٹ تھے اور پی ڈی ایم کے وہ کینڈیڈیٹ تھے، اور یہ کوئی ایک جماعت کی گورنمنٹ نہیں تھی. تمام جماعتوں نے مل کے اس کی حکومت اس کو چلایا 16 ماہ اور اس کی اونرشپ کے لیے سب لوگوں کو اس کو سر وہ سب جانتے ہیں. مجھے بتائیں کہ کیا وجہ کیا تھی، اکنامکلی فیلئر کیوں ہوا؟ اسحاق ڈار صاحب کو لایا گیا یہ کہہ کے کہ جی ڈالر آ جائے گا 250 پہ ایک ہفتے میں آ جائے گا، کیوں نہیں لا سکے سر؟ میں بتانے جا رہا ہوں سر، جلدی بتا دیں ذرا، ٹائم کم ہے. کوئی ایم او یو سائن ہوتے ہیں کسی بہت بڑے مالیاتی ادارے کے درمیان اور کسی اسٹیٹ کے درمیان ہوتے ہیں، وہ کسی افراد کے درمیان نہیں ہوتے. ٹھیک ہے. پرائم منسٹر آف پاکستان جو انہوں نے ایم او یو سائن کیے تھے آئی ایم ایف کے ساتھ کہ ہم پیٹرول کو 20 روپے تک بڑھائیں گے، چلیں اس وجہ سے. ٹھیک ہے سر، آپ کہتے ہیں کہ پرانے معاہدوں کی وجہ سے ہوا، چلیں ٹھیک ہے سر، معاہدوں کی وجہ سے ہوا کیا اور ٹرسٹ جو تھا وہ شیک کیا. یہ نگراں حکومت جو پیٹرول کی پرائس کم کر رہی ہے، ڈالر کی پرائس کم کر رہی ہے، یہ ان معاہدوں کی پابند نہیں ہے آپ سمجھتے ہیں؟ نہیں، یہ بالکل کوئی گورنمنٹ ایسا نہیں کر رہی. یہ تو انہوں نے سر مطلب پیٹرول کی پرائس کنٹینیوسلی کم ہو رہی ہے، ڈالر کی پرائس کم ہوئی، تو آپ کے خیال میں یہ نگراں حکومت جو ہے یہ پابند نہیں آئی ایم ایف کے معاہدوں کی نا، اس کا مطلب ہے؟ دیکھیں تابع ہے. اچھا، بالکل یہ تابع ہے، لیکن یہ مان نہیں رہے. نہیں مان رہے ہیں سر. اچھا، میکسیمم ان کی ڈیمانڈ تھی انہوں نے آپ لوگوں نے پوری کر دی ہے. اور وہ سب چلیں سر، میں سمجھ گیا. آپ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ میکسیمم ڈیمانڈ آپ کی حکومت پوری کر چکی ہے تو اب ریلیف ملا ہوا ہے. بہت بہت شکریہ آصف واجوہ صاحب، پروگرام کے وقت نکالا. ناظرین ایک بریک لیں گے، بریک کے بعد دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں. دیکھتے رہیے پروگرام خبر کی خبر. جی ناظرین ویلکم بیک، ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. پروگرام ہے خبر کی خبر، میں ہوں آپ کا میزبان ڈاکٹر بلند اقبال. ناظرین ہم بات کریں گے متحدہ قومی موومنٹ پاکستان کے حوالے سے. آج متحدہ قومی موومنٹ پاکستان کے سینئر ڈپٹی کنوینر مصطفیٰ کمال نے نامینیشن پیپر جو ہیں وہ حاصل کیے، ساتھ ساتھ ہمایوں عثمان اور دیگر کے بھی پیپرز حاصل کیے گئے. اس موقع پر احسان صابر، ہمایوں عثمان اور دیگر رہنما جو ہیں وہ موجود تھے. مصطفیٰ کمال صاحب نے میڈیا ٹاک بھی کی اور اس حوالے سے ان کا یہ کہنا، جب صحافیوں نے پوچھا کہ جی کیا ناموں پہ یعنی سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہو گئی ہے، تو ان کا یہ کہنا تھا کہ نہیں، یہ ابھی چونکہ بہت ارلی ہوگا، اس وقت کوئی سیٹ ایڈجسٹمنٹ نہیں کی جا رہی، بلکہ جب پیپر جمع کرا دیے جائیں گے اس وقت لوگوں کا اثر و رسوخ دیکھ کے پھر مختلف علاقوں سے فیصلہ کیا جائے گا کہ کون سی سیٹ کس پارٹی نے لڑنی ہے اور کون سی سیٹ
किस पार्टी के हक में कौन सी पार्टी को दस्तबरदार होना है। बहरहाल नाज़रीन, इस पर बात करेंगे। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं एडवोकेट हसन साबिर, रहनुमा हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग अपना मुत्तहिदा कौम मूवमेंट पाकिस्तान के। खुशामदीद कहना चाहेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम डॉक्टर साहब। सर हसन साबिर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया सर, आपने प्रोग्राम के वक्त निकाला। थैंक यू सर। क्या कहते हैं, मतलब क्या फैसले हो गए हैं? शहबाज शरीफ साहब कराची से इलेक्शन लड़ रहे हैं, बड़ी अहम सीट है, और आप लोग कहते हैं जिन्हीं नामों पे अभी तक कोई वो नहीं हुआ, यानी कोई ऐसी एडजस्टमेंट हुई नहीं है, तो क्या बताना नहीं चाह रहे हैं या क्या वजह है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डॉक्टर साहब, जो आपने अभी इंट्रो में बताई बात, जो जिन्होंने सवाल पूछा था उन्होंने कहा था कि शहबाज शरीफ साहब शायद इस NA 242 के हल्के से इलेक्शन लड़ने चाह रहे हैं। तो उस पे मुस्ता भाई ने कहा था कि जो है ना, हमारे जो एडजस्टमेंट है वो किसी नाम के हवाले से नहीं हुआ है, किसी भी नाम को नहीं डिस्कस किया गया है। हाँ, ये जरूर उसमें अंडर डिस्कशन अभी भी है कि नून लीग और MQM जो है वो एक दूसरे के साथ एक मफाहमत के साथ एक सीट एडजस्टमेंट पूरे सिंध में करके साथ चलेंगे इस इलेक्शन के अंदर, और वो स्टेज डेफिनेटली अभी डिस्कस होगी कि कौन कहां से लड़ेगा। जो असर रसूख की बात की, उन्होंने कहा कि ये असर रसूख हल्के के हिसाब से कहा कि वोटर का टर्नआउट किस तरफ ज्यादा है, तो वो उस पार्टी को डेफिनेटली वहां फेवर करता है। तो दोनों पार्टीज मिल के किसी एक कैंडिडेट को सपोर्ट करेंगे ताकि उस हल्के के अवाम का फायदा हो सर। एक बात ये कही जा रही थी कि जहां से जो रनर्स अप रहा है उसको देखा जाएगा, और रनर्स अप के विनर या रनर्स अप के हिसाब से सीटें दी जाएंगी PTI के अगेंस्ट, क्योंकि कराची की बहुत सी सीटें जो हैं वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास थी। तो अब ये देखा जाएगा कि जी सेकंड नंबर पे कौन रहा इन पार्टियों में से जिनसे आपका इत्तेहाद है। तो जो सेकंड, तो सर उस हिसाब से अगर देखा जाए तो शहबाज शरीफ साहब या मिफ्ता इस्माइल दोनों सेकंड नंबर पे रहे थे इस हल्के से। डॉक्टर साहब, इसमें चूंकि अंडर डिस्कशन ये रही है बात कि दोनों पार्टी MQM भी और PMLN भी 18 के रिजल्ट्स को तो किसी तौर पर भी नहीं मानते। वो जो जेरीमेंडरिंग करके जो रिजल्ट दिया गया था उसको किसी तौर पर भी एक्सेप्ट नहीं किया, आज भी नहीं करते। तो उस रिजल्ट के ऊपर तो हमने कोई अपने डिस्कशन की नहीं, अपनी सीट एडजस्टमेंट की बात नहीं की है। हम 2013 के इलेक्शन को सामने रख रहे हैं, उसके रिजल्ट को सामने रखते हैं और उनके ऊपर भी बात करते हैं। देखें, आज डिलिमिटेशन भी हो चुकी है और हल्का बंदियां तब्दील हुई हैं। सर, तो 2013 में आप नहीं समझते? अच्छा हसन साबिर साहब, इसमें दो बातें आपसे मैं और पूछना चाहूंगा। एक तो ये कि PSP जिसका एक अपना वोट बैंक था, जो 2018 के इलेक्शंस में बाकायदा इलेक्शंस कंटेस्ट किए गए, जो अहम शख्सियात जो अब मुत्तहिदा कौम मूवमेंट का हिस्सा ही अपनी एक अलग शनाख्त पहले भी रखती थी, क्या उनके PSP के वोट देखे जाएंगे? नंबर एक। नंबर दो ये कि सर 2013 में चीजें लंदन से चलती थी, तो आप उसको किस तरीके से उनका मवाजना आप करेंगे 2018 या 2024 के इलेक्शन के साथ? वो तो चीज़ ही और थी सर। वो तो फिर अब वो तो अलग ही नाम से इलेक्शन के लिए ऐलान किया गया लड़ने का, अभी तक बाइकआउट का नहीं कहा गया। पहले शायद कहा जा रहा था कि लंदन की तरफ से बाइकआउट हो जाएगा तो बड़ा मसला हो जाएगा, टर्न आउट नहीं होगा क्या। तो सर ये आप कैसे 2013 के इलेक्शन को आप आज से कैसे 2024 के इलेक्शन से कैसे, जब आपने पार्टी के सरबराह को ही खुद से जुदा कर दिया, जो चीजें पहले लंदन से कंट्रोल होती थी वो अब बहादुराबाद से पाकिस्तान हाउस से कंट्रोल होती है। डॉक्टर साहब, मैं इसमें आपकी बात का जवाब दे देता हूँ, मुझे मौका दीजिए। आपने क्योंकि इसमें 2-3 सवाल कर लिए अपनी एक बात में। पहले तो उसका देता हूँ, भाई देखें, ये 2018 में PSP MQM एक वोट बैंक के ऊपर ही है, ठीक है। इन दोनों को काउंट कर लिया जाएगा, एक ही वोट बैंक काउंट होगा वो, और उन दोनों को ही काउंट। आप क्योंकि स्पेसिफिक इस वक्त बल्दिया वाली सीट के ऊपर बात कर रहे हैं, तो उस वक्त 9,500 वोट जो है वो मुस्तफा कमाल भाई ने लिए थे और 5,500 वोट वहां से MQM के थे। तो अगर ये दोनों को मिला लिया जाता है तो जीतने वाले कैंडिडेट जो पीपल्स पार्टी का था उसको 14,000 वोट मिले थे, उससे ज्यादा वोट हो जाते हैं ये दोनों। आप बाई इलेक्शन की बात कर रहे हैं 2018 के इलेक्शन? जिमनी की बात कर रहा हूँ ना, जिमनी की, क्योंकि 2018 के इलेक्शन में तो फैसल वाडा जीते थे, शहबाज शरीफ साहब सेकंड नंबर। बात ही नहीं कर रहे हैं डॉक्टर साहब, उसका जवाब तो लेने ना। तो आप क्योंकि बात की थी दोनों का वोट बैंक एक ही है, क्योंकि पार्टी अब एक ही है। जो खालिद मकबूल सिद्दीकी भाई की कन्वीनरशिप में, सरबराही में आगे बढ़ रही है, पार्टी एक है, ये MQM है और ये सब कुछ अब MQM का है, सब कुछ MQM के ही झंडे तले हो रहा है। वो मुस्तफा कमाल हो, वो खालिद मकबूल सिद्दीकी हो, अनीस कायम खानी हो, डॉक्टर फारूक सत्तार, सब एक ही प्लेटफॉर्म से
कंटेस्ट भी कर रहे हैं और तमाम लोग यकजा हैं। इस पर कोई दो राय नहीं है, कोई डाउट किसी को भी नहीं रहना चाहिए कि इसके अंदर कोई किसी किस्म की जो है वोट बैंक कोई अलग, कोई वोट बैंक अलग नहीं है, एक ही वोट बैंक है। दूसरा सवाल आपने कहा कि 2013 में जो है वो पार्टी लंदन से चलती थी, ऐसा भी नहीं है। देखें, ये पार्टी एग्जिस्ट कर रही थी। पार्टी 2013 में भी जो है पाकिस्तान में ही काम करती थी, पाकिस्तान में लोगों को मोटिवेट करती थी, पाकिस्तान में ही लोग जो है वोट देते थे और उसी झंडे उसी निशान को वोट देते थे। आज भी अगर आपने हमारे प्रोग्राम्स को फॉलो किया होगा, मुख्तलिफ एरियाज में जो हमारी कॉर्नर मीटिंग, छोटे छोटे जलसे और वो फिर और बड़े जलसों के अंदर तब्दील होती है, उससे अंदाजा लगाना चाहिए डॉक्टर साहब कि एमक्यूएम की तरफ लोगों ने राग़िब हुए हैं दोबारा से। एमक्यूएम को उन्होंने अपना मसीहा दोबारा जाना है। इस शहर में खुद बिलखुसूस रहने वालों ने एमक्यूएम पर एतमाद का इजहार किया है और वो एतमाद इंशाल्लाह 8 फरवरी में रिजल्ट की सूरत में भी इंशाल्लाह ताला आप सबको नजर आएगा। ठीक है, तो सर यानी अब इस पे जीडीए और जेयूआईएफ इनसे भी अब तक कोई सीट एडजस्टमेंट की बात नहीं की गई है? यानी लेकिन ये चल रहा है प्रोसेस, सब अपने कागजात भी जमा कराएंगे और जो जहां जिसका इन्फ्लक्स ज्यादा होगा डेफिनेटली उस पर फिर बात होगी, क्योंकि आगे अभी तो ये देखें इलेक्शन का, अभी खालिद मकबूल सिद्दीकी भाई ने इलेक्शन कमीशन को जो लेटर लिखा है तो वो हमने कोई एतराज नहीं किया इलेक्शन कमीशन पे, या हमने कोई एक्सटेंशन की बात भी नहीं की कि 8 फरवरी से आगे ले जाए, हम ऐसी बात ना करेंगे ना हमने की है। हम ये बात कर रहे हैं कि आपने 3 दिन दिए फॉर्म सबमिट करने के और 7 दिन दिए हैं आपने स्क्रूटनी के, तो स्क्रूटनी भाई उन्हीं लोगों की होगी जिनके फॉर्म सबमिट होंगे, तो आप 5 दिन उसको कर दें, 5 दिन इसको कर दें, 5 दिन में फॉर्म 2 दिन अगर एक्सटेंड कर देंगे तो शेड्यूल पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, 2 दिन बढ़ा दें इसके, 3 के 5 कर दें और 7 से स्क्रूटनी के 7 से 5 कर लें, तो कोई हर्ज नहीं होगा, सारे काम अपने अप टू द मार्क हो जाएंगे। हमने ये दरखास्त की इलेक्शन कमीशन से और मेरे ख्याल से उनको ये सुनना और मानना भी चाहिए। इसे पूरे पाकिस्तान के अंदर लोगों में इस वक्त जो है ना प्रॉब्लम ये आ रही कि आज से ही इन्होंने फॉर्म देना भी शुरू किया और आज ही से इन्होंने एक्सेप्ट करा। ये सर आपसे जानना चाहूंगा, सारे डॉक्यूमेंटेशन जमा करानी पड़ती है। ठीक है सर, कराची की पार्टीज या पहले तहरीक इंसाफ यही है, सोशल मीडिया का बड़ा सहारा लिया जाता है आजकल। मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान जो है ना उस हवाले से इतनी मुतहर्रिक नहीं नजर आती सोशल मीडिया पे। हमने जमात को देखा, पूरी कैंपेन उन्होंने बल्दियाती इलेक्शंस की जो है वो सोशल मीडिया के सहारे चलाई। क्या आप भी सोशल मीडिया का सहारा लेंगे? सर सोशल मीडिया पे तो अगर डॉक्टर साहब अगर सारे काम हो सकते होते कि कैंपेन भी चल जाए तो कंस्ट्रक्टिव वर्क भी सोशल मीडिया पे ही होगा। जैसे कि आप जिनका नाम लिया जमात इस्लामी, उन्होंने सोशल मीडिया पे कैंपेन चलाई, सोशल मीडिया पे ही मेयर बन गए वो, तो फिर उनको प्रैक्टिकली तो कुछ नहीं मिला। उन्होंने सारा पैसा अपनी सारी तवानाई सब सोशल मीडिया पे खर्च कर दिए, सोशल मीडिया वॉरियर्स आगे पीछे कर दिए। पीटीआई ने भी यही किया, सच और झूठ का सहारा जितना ले सकते थे ली दिया। ये भी डॉक्टर साहब देखना पड़ेगा कि सोशल मीडिया पे जेन्युइन फॉलोअर्स कितने हैं, क्या ये कहीं किसी और डिवाइसेस का, किसी कॉल सेंटर्स का इनका सहारा तो लेके तो नहीं चला। बहुत सारी चीजें सामने आ गई हैं। अभी आप अगर पीटीआई का 2022 का ट्रेंड चेक करेंगे तो वो मिलियंस के अंदर था और अभी आप जरा सा देखें तो कितने फॉलोअर्स उसके अंदर से कम होते चले जा रहे हैं। ये वही तरीका है जो अडॉप्ट नहीं किया जाना चाहिए, गैर मुनासिब बात है, वो फिर किसी और वक्त डिस्कस करेंगे। बहुत सारी चीजें हैं सर, तो सोशल मीडिया पर आप और हम सब जानते हैं कि किस तरह से फॉलोअर्स बढ़ते हैं और किस तरह से कम किए जाते हैं। ठीक, बहुत बहुत शुक्रिया एडवोकेट हसन साहब साहब प्रोग्राम के लिए आपने वक्त निकाला। नाज़रीन, रहनुमा मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान एडवोकेट हसन साहब हमारे साथ मौजूद है। एक वक्फा लेके आपकी तरफ वापस आते हैं और प्रोग्राम को यहीं से कंटिन्यू करेंगे। देखते रहिए प्रोग्राम खबर की खबर। जी नाज़रीन, वेलकम बैक। एक दो बार आपको खुशामदीद कहते हैं। प्रोग्राम है खबर की खबर, मैं हूँ आपका मेज़बान डॉक्टर बुलंद इकबाल। नाज़रीन, अब हम बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से। एक तरफ तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इंट्रा पार्टी इलेक्शंस की वजह से रजिस्ट्रेशन का मसला अपनी जगह चल रहा है। दूसरी जानिब जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्लियामेंटेरियंस है उसकी रजिस्ट्रेशन जो है वो हो गई है और उसकी कुछ चीज़ें आज मंजर आम पे भी आई हैं और अब देखना ये होगा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो अपना बल्ले का निशान रिटेन कर पाती है नहीं। दूसरी जानिब कुछ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो उम्मीदवार हैं उन्होंने आज से ये नॉमिनेशन पेपर्स हासिल करने का सिलसिला शुरू किया है। फिज़ा ज़ीशान जो कि रहनुमा हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, उन्होंने भी आज नॉमिनेशन पेपर हासिल किए हैं। उनसे जानते हैं कि जी क्या उनको कोई मुश्किलात का सामना तो नहीं करना पड़ा। बहरहाल हमारे साथ मौजूद है, इस पर खुशामदीद कहना चाहेंगे। अस्सलाम वालेकुम फिज़ा, आपको खुशामदीद कहते हैं। वालेकुम अस्सलाम, थैंक यू जी, वेलकम। क्या कहती हैं फिज़ा, ये जो इलेक्शंस के नॉमिनेशन पेपर्स हैं और चीज़ें हैं, कोई दिक्कत कोई दुश्वारी तो नहीं हुई आपको ये चीज़ें हासिल करने में, या अब जमा कराएंगी तो? जी अभी तो खैर प्रोसेस शुरू हुआ है, अभी तो पेपर्स लिए गए हैं। इस दौरान में तो कोई फिलहाल मुश्किल नहीं है, अल्हम्दुलिल्लाह पेश आई।
آگے ہم یہی امید کرتے ہیں کہ آگے بھی یہی اسی طرح ہو، لیول پلینگ فیلڈ دی جائے اور جس طرح باقیوں کے ساتھ سلوک ہو ہمارے ساتھ وہی سلوک ہو. اچھا مجھے یہ بتائیں کہ کراچی سے تقریباً کتنے کینڈیڈیٹس آپ کے ساتھ کانٹیکٹ میں ہیں؟ ان میں سے کوئی پرانے کینڈیڈیٹس بھی ہیں آپ کے ساتھ؟ بہت سی تو آپ کی ساتھی جو سیاستدان تھیں وہ مختلف پارٹیز میں چلی گئی ہیں. یہ ہماری جہاں خواتین کا اگر تعلق ہے تو وہ تو ایک تو جو ہے ہماری خواتین وہ گئی ہیں اور وہ بھی کافی عرصہ پہلے سیاست چھوڑنے کا اعلان کیا، اس کے بعد اب وہ دوسری پارٹی میں چلی گئی ہیں. ان کا اپنا یہ اپنی مرضی ہے، لیکن یہ کہ ہماری باقی ساری ماشاءاللہ خواتین انٹیکٹ بھی ہیں اور الیکشن بھی لڑنا چاہتی ہیں اور پیپرز بھی فائل کر رہی ہیں. اور ہمارے باقی کے کینڈیڈیٹس جو ہیں سارے الحمدللہ بالکل اپنی جگہ پہ ہیں اور انشاءاللہ آپ کو نظر آئے گا کہ کتنے کینڈیڈیٹ. اچھا فضا مجھے بتائیے گا آپ کے جیسے پرانے چہرے بھی ہمیں الیکشن میں نظر آئیں گے، یا جو ایک فیصلہ کیا گیا تھا کہ صرف خواتین کو ٹکٹ دیے جائیں گے یا وکیلوں کو، یہ فیصلہ ابھی قائم ہے؟ بالکل نظر آئیں گے، پرانے چہرے نظر آئیں گے آپ کو انشاءاللہ. اور جو تو دیکھیں بچ گئے ہیں ظلم و ستم سے ان کو وہ ضرور نظر آئیں گے انشاءاللہ. جو کوشش کر رہے ہیں اپنے آپ کو انہوں نے تھوڑا سیف رکھا ہوا ہے، تو ہم امید کرتے ہیں کہ آگے ہمارے ساتھ اس طرح کا سلوک کیا جائے کہ ہم کم از کم پاکستانی اور انسان سمجھا جائے. تو اس وقت آپ لوگ رہنمائی اس وقت کس سے لے رہے ہوتے ہیں؟ رہنمائی ہم اپنی لیڈرشپ تو ہماری موجود ہے، ان کے ساتھ ہوتے ہیں ہم ٹچ میں اور ساری بات ان کے ساتھ ہوتی ہے ہماری. نہیں چیئرمین سے، سابق چیئرمین یا بانی سے آپ لے نہیں سکتی رہنمائی. موجودہ چیئرمین جو ہے ان کو بنایا تو گیا ہے چیئرمین، لیکن ایز سچ وہ پارٹی کے معاملات میں اتنے فعال نہیں لگتے. وہ ہیں تو ٹھیک ہے ان کو بنایا تو. اور پھر کراچی یا سندھ کے حوالے سے حلیم صاحب اسیر ہیں. جی ہمارے جو جنرل سیکرٹری ہیں پاکستان کے وہ بہت ماشاءاللہ مستعد ہیں اور بہت ہی ویری سیزنڈ پولیٹیشین، اور ان کو پتہ بھی ہے کس طریقے سے انہوں نے تنظیم کو چلا رہے ہیں. ان کو بلکہ میں تو ان کو بڑا کمینڈیبل انہوں نے بہادری سے یہ سارا وقت گزارا ہے. ہماری سندھ کی جو لیڈرشپ ہے، ہماری کراچی کی جو لیڈرشپ ہے جو اس وقت اپنے سیٹ پہ موجود ہے، ان کے کمال حوصلے. لیکن فضا یہ بات تو درست ہے نا، کراچی کی لیڈرشپ میں سے بہت سے اہم نام جو ہیں وہ یا تو سیاست چھوڑ گئے ہیں یا پارٹی چھوڑ گئے ہیں، اور جو پارٹی میں ہیں وہ بھی کلیئر نہیں ہے. چاہے میں یعنی آفتاب صدیقی صاحب کی بات کروں، سیاست چھوڑ گئے. محمود مولوی صاحب نے الگ پارٹی بنا لی، اور آپ کے جو دیگر دو تین سوری اقبال، میں وہ آپ کو بتانا چاہ رہی ہوں کہ تو 3-4 نام بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں، اور نام نہیں ہے ہماری پارٹی میں، لیکن اور اس میں سے کچھ نام ایسے بھی ہوں گے جو شاید واپس آ جائیں گے، لیکن ہمیں یہ نہیں پتا کہ وہ واپس آئیں گے کہ نہیں. لیکن جو ہیں وہ ہیں اور وہ ابھی بھی ہیں. ان کے نام کافی سارے اس طرح کے ہمارے ساتھ سے نیل نقوی ہے، پرم زمان ہے. اچھا کوئی الیکشن آفس یا یہ تمام چیزیں سیٹ اپ کرنے کا کوئی پلان کیا گیا ہے؟ ایک الیکشن کیمپین کے لیے الیکشن آفس ہوتا ہے، جلسے ہوتے ہیں، چیزیں ہوتی ہیں، تو وہ ورچوئل پہ ہی جائیں گے یا فزیکل جلسے بھی کیے جائیں گے؟ اس سے پہلے ابھی ایک پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے ورچوئل جلسہ کیا گیا جس کو رسپانس ملا، گو کہ کچھ ایسی رکاوٹیں تھیں جن کی وجہ سے پاکستان میں لوگ شاید اتنا نہیں دیکھ پائے اس جلسے کو. لیکن بہرحال تو کیا آپ لوگ ورچوئل جلسے سوشل میڈیا کا سہارا لیں گے یا عوام میں بھی نکلیں گے؟ دیکھیں جس طرح کی اب ہم جب جیسے یہ نامینیشن پیپرز جمع ہوں گے تو اس کے بعد ہمیں رسپانس تو فوراً آنا شروع ہو جائے گا، پتہ چل جائے گا. کیمپین کرنے کی میں آپ کو بتاؤں اقبال، ہمیں بالکل ضرورت نہیں ہے، کیونکہ ہماری جو ووٹر ہے الحمدللہ بہت زیادہ موٹیویٹڈ ہے. پاکستان کا سب سے زیادہ اس وقت ماشاءاللہ پاپولر پارٹی ہے، تو وی ڈونٹ نیڈ ٹو کیمپین. ہماری کیمپین تو نون لیگ کر رہی ہے، ہماری کیمپین تو پیپلز پارٹی کر رہی ہے، پی ڈی ایم کے صاحب لوگوں نے ہماری بہت اچھی کیمپین کی ہے، تو ہمیں اس کی ضرورت نہیں ہے. عوام جانتی ہے تو عوام سپورٹ کرے گی. ہم نکلیں گی نہ باہر، ہمیں پورا یقین ہے کہ انہیں ہماری ایمانداری پہ یقین ہے. ٹھیک ہے چلیں، بہت بہت شکریہ فضا ذیشان، آپ نے پروگرام کی وقت نکالا. ناظرین رہنما پاکستان تحریک انصاف فضا ذیشان ہمارے ساتھ تھیں. ان کا کہنا یہ ہے کہ ابھی تو ابتدا ہے، ابھی نامینیشن پیپرز فائل کیے جا رہے ہیں، اس کے بعد پھر جیسے جیسے کیمپین کا وقت ملے گا اس وقت دیکھا جائے گا. پلس اس وقت تک یہ بھی شاید پتہ لگ جائے کہ پاکستان تحریک انصاف کا بلے کا نشان وہ ریٹین کر پاتی ہے نہیں. میرا ناظرین اب کچھ بات کریں گے ہم آتش زدگیوں کے حوالے سے. اس موسم سرما کے آغاز سے ہی کراچی میں آتش زدگیوں کا سلسلہ جاری رہا ہے. پہلے آر جے مال، پھر عرشی شاپنگ مال، اور اب شارع فیصل پہ پارسا ٹاور میں
आतिशज़दगी हुई। रात गए इस आतिशज़दगी को बुझाने में कई फायर फाइटर्स और जिसमें जो फायर इंजन्स थे उन्होंने काम किया और इस आग को कामयाबी से बुझा भी लिया गया 1-1.5 घंटे की मेहनत के बाद या 2 घंटे की मेहनत के बाद। लेकिन नाज़रीन, इस वक्त परेशानी की बात उस वक्त पैदा हुई जब सुबह 8 बजे के करीब पारसा टावर में दोबारा से आग भड़क उठी, जबकि कूलिंग हो चुकी थी, तमाम चीज़ें हो चुकी थी। और जब इसका सबब पूछा गया तो फायर डिपार्टमेंट की जानिब से ये कहना था कि जी चूँकि लोग ऑफिस में आए, वो अपने सामान को चेक कर रहे थे, अपनी चीज़ों को चेक कर रहे थे, खिड़कियाँ खोल दी गई जिनसे हवा आई और कोई शोला जो है वो भड़क उठा और वो छोटा सा शोला भड़क के उसने दोबारा से 8वीं 9वीं और 10वीं मंजिल को अपनी लपेट में ले लिया। इसके बाद तकरीबन 9 या 11 गाड़ियाँ जो हैं वो आग बुझाने में मसरूफ़ रहीं, लेकिन खुशकिस्मती से कोई जानी नुकसान इसमें नहीं हुआ। लोगों को एवैक्यूएट किया गया, सबसे पहले वो लोग जो पारसा टावर चले गए। लेकिन सवाल ये भी पैदा होता है कि इतनी बड़ी आग अगर लगी थी तो इस तरह माजी में बिल्डिंग्स को सील किया गया था, इसे सील क्यों नहीं किया गया, ताकि जब तक के तमाम जो डिपार्टमेंट्स हैं उनका सर्वे नहीं हो जाता उस वक्त तक इसे दोबारा ओपन नहीं किया जाता। ये तजाद क्यों रखा जाता है? कहीं एक शॉपिंग सेंटर को 1 महीने के लिए सील कर दिया जाता है, एक को 2 दिन में या 1 दिन में खोल दिया जाता है, एक को बिल्कुल सील ही नहीं किया जाता कि लोग जाते हैं इत्मीनान से अपने ऑफिस पहुंच के अपने कागजात देख रहे होते हैं। तो ये भी बहुत बड़ा सवालिया निशान है। और जिस तरीके से आग लगी उस हवाले से भी देखना होगा कि उसकी वजूहात क्या थी, या वाकई इसमें भी इतनी इंक्वायरियाँ होंगी या नहीं होंगी। इसलिए कि लोगों की जान बच जाना एक बहुत बड़ा मौजज़ा है, ये अच्छी बात है, लेकिन उसके साथ साथ किसी भी जगह जहाँ आतिशज़दगी होती है, कोई हादसा होता है, उसकी प्रॉपर तफ्तीश ज़रूर होनी चाहिए। बहरहाल नाज़रीन, इसी हवाले से हम बात करेंगे। हमारे नुमाइंदे शुजात कुरैशी इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। अच्छा, अभी इस वक्त हमारे साथ सईद जदून साहब मौजूद हैं। ठीक है जी, हम उनसे बात करना चाहेंगे। अस्सलाम वालेकुम। सईद जदून साहब, खुश आमदीद कहते हैं सर, बहुत शुक्रिया आपने। बहुत शुक्रिया सर, क्या कहते हैं ये फायर के हवाले से, ये कराची में जो कुछ हुआ, बार बार आग लग रही है, क्या कहेंगे? जी, कराची के हवाले से जो है ये बहुत ही अलार्मिंग है सारी सिचुएशन। ये एक सिविलाइज सिटी में जो है यकीनन खौफनाक सूरत हाल है और आए दिन के ये हादसा यकीनन जो है आई ओपनर है हमारे लिए। हर नेशन के पास एक ग्रेट फायर है, हमारी हर फायर ग्रेट फायर बनती चली जा रही है और इंतहाई खौफनाक सूरत हाल है। और इसमें हम फायर डिपार्टमेंट को समझते हैं कि वो आखिरी जिम्मेदार है। मैं समझता हूँ लास्ट लाइन ऑफ डिफेंस है। हमारी प्लानिंग, डिजाइनिंग, साइट सिलेक्शन, उसके बाद उसके अंदर जो क्या एक्टिविटीज होंगी, उन हवालों से जो प्लानिंग है वो सारा फेज टोटली मिसिंग है। अभी ये दोनों आप बिल्डिंगों को देखें, आप जो राशिद मिनास वाली हुई है या अर्शी वाली, तो वो दोनों में ये सूरत हाल ये है कि बेसमेंट में उन्होंने गोडाउन बनाए हुए हैं, ग्राउंड फ्लोर पे बिजनेस हो रहा है, मेजराइन पे ऑफिसेज हैं, ऊपर 4-4 फ्लोर। सर, मुझे ये बताइएगा कि क्या हर मौसम सरमा में इसी तरह आग लगती है या क्या वजह है? टेम्परेचर भी कम है, गर्मियों में कुछ नहीं होता, सर्दियों में कहीं झुग्गियों में आग लग जाती है, कहीं बिल्डिंग में लग जाती है। जी, यकीनन कोई नेचुरल फिनोमिना काम कर रहे होते हैं, यकीनन स्टैटिक चार्ज होता है, ह्यूमिडिटी कम हो जाती है तो सर्दी में ये चीजें रहती हैं। लेकिन इस तरह की कंजस्टेड बिल्डिंग्स के अंदर मेरा ख्याल है कि ये जो वर्कर्स हैं ना सारे, जिससे सिक्योरिटी के लड़के रखे होते हैं, इनके वार्म क्लोथिंग का अरेंजमेंट नहीं किया जाता, इंडस्ट्रीज में भी नहीं किया जाता। वो ड्रमों में और डब्बों में आग जलाते हैं, क्या करते हैं, वुडन पीसेस जला के अपने आप को वार्म रखने के लिए ये करते हैं। हादसे की वजह ये चीजें बनती हैं। अच्छा, कहीं ना कहीं ये शॉर्ट सर्किट वगैरह जो कहा जाता है कि ये शॉर्ट सर्किट हो गया, फला हो गया, आप ये नहीं समझते कि ये वजह होती है आग लगने की? इलेक्ट्रिसिटी का जो पाकिस्तान में इशू है इस वक्त, स्पेसिफिकली कराची में, एक तरफ देखें हमारे पास स्टेट ओन्ड भी इलेक्ट्रिसिटी है, लोगों ने जनरेटर्स भी रखे हुए हैं, डीजल भी स्टोर किया हुआ है, यूपीएसएस भी हैं, साइडों से कुंडे भी लिए हुए हैं। ये मुख्तलिफ चीजें एक साथ जो है मल्टी डायमेंशनल, तो यकीनन एक बड़ा 70% कॉज ऑफ फायर इलेक्ट्रिक तो जरूर बन रही है। तो एक इलेक्ट्रिक और दूसरा हाउसकीपिंग और तीसरा है ह्यूमन एटीट्यूड। ये तीन बड़ी एक ट्रैक है हमारे पास। सही साहब, मुझे बताएं, क्या किसी बिल्डिंग में आग लगती है तो उसे हर सूरत में एसओपी के तौर पे, स्टैंडर्ड ऑपरेशनल प्रोसीजर के तौर पे सील कर दिया जाता है, या सवाबदीद होती है कि ठीक है सील किया तो किया, नहीं किया तो कोई बात? 3 फ्लोर पे आग लगी है सर, कोई एसओपी नहीं है इसकी। ये नॉर्मली आप इस टाइम के अंदर आप इसका इंस्पेक्शन करें और आपने कोई गाइडलाइन दी है और उसके ऊपर लोगों ने अगर उसको फॉलो नहीं किया देन तो आप उसे सील कर सकते हैं। आपने उनको अलार्म दिया ही नहीं है कुछ भी। और ये है कि इलेक्ट्रिसिटी को अगर बाद में ये रिस्टोर कर भी देते हैं, इलेक्ट्रिसिटी को ये काट के चले जाते हैं, बंद करके चले जाते हैं, और उसमें कोई किसी किस्म की कोई रेमेडियल एक्शंस भी नहीं होते और ये बहाल भी हो जाती हैं चीजें। तो इसका एज सच कोई भी स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर नहीं है यहाँ पर। और इन चीजों के लिए अब हमारे पास लॉ ऑफ द लैंड कोई नहीं था, तो 2016 में
پاکستان انجینئرنگ کاؤنسل اینڈ NDMA نے مل کر جو ہے ہماری بلڈنگ کوڈ آف پاکستان فائر سیفٹی پویلین کے نام سے ایک لا آف دا لینڈ ایگزسٹ کر رہا ہے. ابھی تک اس پہ کام شروع نہیں ہوا. تمام ڈپٹی کمشنر کے بعد. اچھا سر مجھے بتائیے گا کہ دوبارہ آگ بھڑکنے کی جو اطلاعات ہمیں آج صبح ملی اور بڑی زبردست واپس سے اتنی آگ لگ گئی جبکہ کولنگ ہو چکی تھی, آگ بجھا دی گئی تھی, اور وہ کہتے ہیں کہ کھڑکیاں کھول دی اس لیے لگ گئی. نہیں ایسا نہیں ہے. یقیناً جس جگہ فائر ہوتی ہے اس جگہ کو ہم کہتے ہیں کہ آپ اس کی فائر کنٹینمنٹ کریں اس کو, اور آکسیجن کی ایکسس نہ ہونے دیں. لیکن صرف ایک ہی وجہ یہ نہیں ہو سکتی ہے, اب شہر میں آپ کا ایمرجنسی پہلے تو ریسپانس سے پہلے جو ہے پراپرلی الارم نہیں ہوتا اس کا کوئی بھی, کہ ٹائملی جو ہے وہ ڈیٹیکٹ ہو جائے. پھر اس کے بعد انفارمیشن کے سلسلے میں ایمرجنسی نمبر ہی نہیں ہے لوگوں کے پاس, کوئی کال ہی نہیں کرتا. اگر کوئی کال کر دے تو فائر ڈپارٹمنٹ کو آنے میں جو ٹریفک کنجیشن ملتی ہے. اب ہمارے شہر کے سائز کا دوسرا شہر نیو یارک ہے, اس کے پاس 750 فائر اسٹیشن ہے, میرے پاس کراچی میں 21 فائر اسٹیشن ہے صرف. ٹھیک, ود ان 3 to 5 منٹس جو ہے فائر ڈپارٹمنٹ کو پہنچ جانا چاہیے. لیکن ہمارا فائر ڈپارٹمنٹ جو ہے اس کو جو ٹریفک کی سچویشن ہے رات لیٹ آور میں ٹائم پہ پہنچے تو پہنچے, پیک آورس کے اندر تو میں نہیں سمجھتا کہ اس کو 1 گھنٹے سے کم ٹائم لگے گا, آدھا گھنٹہ تو ہے ہی ہے اس کا. اچھا سر یہ فائر ایکسٹنگوشرز جو ہیں اور چیزیں یہ کیوں نہیں کام کر پا رہی ہیں سر؟ یہ بہت ساری جگہوں پہ یوز کرتے ہیں, نہیں ہوتا کام, کیا وجہ ہوتی ہے؟ جی فائر ایکسٹنگوشر جو ہے یہ لا کے لگا تو دیے جاتے ہیں, لیکن وہ کہتے ہیں کہ گن از ناٹ ایوری تھنگ, مین بیہائنڈ دا گن از دا تھنگ. اب لے کے آگے ان کی ٹریننگ لوگوں کو نہیں کروائی گئی, ان کو پتہ ہی نہیں ہے, وہ اٹھا کے فائر ایکسٹنگوشر کو جو فائر میں پھینک دیتے ہیں. پھر مختلف قسم کے وینڈر جو ہے وہ کوالیفائڈ لوگ نہیں ہوتے, وہ اس طرح کے اکوپمنٹ ان سے لگوا دیتے ہیں کہ جو اینڈ یوزر ہے اس کو پتہ ہی نہیں ہے کہ اس میں کون سا پاؤڈر ڈالا گیا ہے. یہ بڑا سکیری ٹاپک ہے, یہ ڈیڈلی ٹاپک ہوتا ہے, اس کو بہت ہی ویل کنورسنٹ اور جو پراپرلی پروفیشنل لوگ جو ہے اس کے لیے ہونے چاہیے, جو اپنے طور پہ اس بلڈنگ کے افیکٹ میں ہوں. ٹھیک ہے سر, سعید صاحب بہت بہت شکریہ. سعید جتون ہمارے ساتھ موجود تھے جنہوں نے یہ تمام آتش زدگی اور ان تمام چیزوں کے حوالے سے ہمیں آگاہ کیا. ناظرین پروگرام کا اختتام پر پہنچتا ہے, مجھے بلند اقبال کو اجازت دیجیے. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.